जितने भी दरख्त हैं उन तमाम दरख्तों के एक एक पत्ते को मैं गिन सकता हूँ। मेरे आका ने पूछा और बता, और तू क्या क्या कुछ कर सकता है? वो कहने लगा कि इस जमीन के ऊपर जितने भी रेत के ज़र्रात हैं मैं एक एक जर्रे को गिन सकता हूँ। फिर मेरे आका ने पूछा ये बता कि और तेरे अंदर कितनी ताकत है? वो कहता है कि मैं कायनात के अंदर जो जो कुछ भी है हर एक चीज को गिन सकता हूँ, लेकिन जब आपका उम्मती आपके ऊपर दुरूद और सलाम का नजराना पेश करता है अल्लाह की इतनी रहमतें नाज़िल होती है वो मैं गिन नहीं सकता, वो मेरी शमार से बाहर होती है। जब अल्लाह की रहमतें इतनी बरसती है, मेरे आका इस्लाम ने फरमाया जो बंदा मेरे पे दुरूद और सलाम पढ़ता है अल्लाह की रहमतें इतनी आती है कि आसमानों के फरिश्ते भी उन्हें शमार नहीं कर सकते। तो अब कोई भी ज़बान खामोश न रहे, सभी मिलके पढ़िएगा अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह वला आलिका व असहाबिका या रहमतल लिल आलमीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह वला आलिका व असहाबिका या मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की हम्द व सना और उसके प्यारे दुरूद हज़रत पाक मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाती बाबरकत पे बेशुमार बेहद सलातो सलाम के बाद तमामी अहबाब की खिदमत में अस्सलामु अलैकुम। सामीन मोहतरम, आज का ये इसाले सवाब का प्रोग्राम भाई मोहम्मद नवाज साहिब उनकी वालदाए मरहूमा मगफूरा के लिए, उनको खराज तहसीन पेश करने के लिए, उनको इसाल करने के लिए, उनकी दुआ के लिए आप दोस्त और मैं नाचीज बंदा हाजिर हैं। अल्लाह के हुजूर दुआ करेंगे कि अल्लाह करीम हमें हक बात कहने की तौफीक अता फरमाए, और जितनी भी ये सारी काविश कर रहे हैं, कोशिशें कर रहे हैं, लंगर बना रहे हैं, जिक्र कर रहे हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपनी बारगाह इलाही के अंदर कबूल फरमा के हमारी बहनों को अल्लाह जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए। मैंने सामीन मोहतरम सूरह नहल की एक आयत की तलावत की है। अल्लाह करीम ने फरमाया इन्नल्लाहा यामुरू बिल अदली वल इहसान। इन्ना का मायने होता है बेशक। अल्लाह यामुरू हुक्म देता है, बिल अदल का, वल इहसान और साथ में इहसान का। ये जितने भी मैंने लफ्ज पढ़े हैं इनमें से एक एक लफ्ज का मैंने मायने बोला है। इन्ना का मायने है बेशक। अल्लाह बे जिसके साथ लग जाता है वो उसका मतलब होता है साथ। बिल अदल साथ में अदल का हुक्म देता है, वल एहसान और साथ में एहसान का। तो मैं बात कर रहा हूं कि मैंने जितने भी लफ्ज पढ़े हैं एक एक मायने मैंने आपको बताया, लेकिन मैंने अदल का मायने नहीं बताया। अदल का मायने मैं आपसे पूछ लेता हूं, अदल का मायने क्या है? क्योंकि ये दरसे कुरान है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा अकीदा है कि जब दरसे कुरान होता है तो मरने वाले के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ये तमाम चीजें जो हैं उसके हक में कबूल फरमा के अल्लाह पाक उनको जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमा देता है। तो मैं बात कर रहा हूं कि मैंने तमाम लफ्जों के मायने किए, लेकिन मैंने अदल का मायने नहीं किया। अदल का मायने है, बोले यार बोले इंसाफ। चले आप लोगों ने इंसाफ कहा है, चले देख लेते हैं कि आया कि इसका मायने ये इंसाफ ही बनता है। क्योंकि जब भी किसी भी वर्ड को देखना होता है तो उसका मादा इस्तेहकाक देखते हैं या रूट वर्ड देखते हैं कि ये लफ्ज निकला कहां से है। तो ये देख लेते हैं कि अदल का मायने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान में पाक के अंदर क्या बयान फरमाया है। सूरह अल हदीद, हदीद का मायने होता है लोहा। इसके अंदर अल्लाह करीम ने फरमाया कि मैंने अंबिया और रसूलों को भेजा और उनके साथ मैंने किताब और मिजान भेजा ताकि वो लोगों को एक प्लेटफार्म के ऊपर जमा कर सके। ले यकूमन नास बिल किस्त, ले यकूमन नास बिल किस्त, ताकि वो लोगों को एक प्लेटफार्म के ऊपर ला सके। वो क्या है? वो इंसाफ है। वला तुक्सिरुल मिजाना,
بالقسط۔ سورہ رحمان کے اندر بھی اللہ نے فرمایا کہ میں نے میزان اور انصاف قائم کرنے کا حکم دیا ہے۔ پتہ یہ چلا کہ اللہ رب العزت نے قرآن پاک کے اندر جو انصاف کا معنی بیان فرمایا ہے وہ ہے بالقسط۔ بالقسط پتہ یہ چلا عدل کا معنی کچھ اور ہے۔ مزید اپنی بات کو واضح کر لیتا ہوں، یا العالمین یہ جو جتنے بھی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، اللہ نے فرمایا کہ یہ جتنے بھی لوگ بیٹھے ہیں کہ یہ بھی میں نے انصاف سے نہیں عدل سے بٹھائے ہیں، عدل سے بٹھائے ہیں۔ یا العالمین میری ابھی تک بھی بات کلیئر نہیں ہوئی۔ اللہ کریم نے فرمایا کہ جب یہ بارش میں برساتا ہوں، یا العالمین ہاں بارش تو برساتا ہے، اللہ نے فرمایا ہاں یہ بارش میں ہی برساتا ہوں۔ جب یہ بارش جو جناب والا مٹی کے اوپر پڑتی ہے تو اس کے اندر کیچڑ بن جاتا ہے، اس کے اندر گارا بن جاتا ہے۔ جب یہی بارش کا قطرہ جناب والا پھول کے اوپر پڑتا ہے تو اس کے اندر خوشبو پیدا ہو جاتی ہے۔ یہی بارش کا قطرہ جب جناب والا کسی پھل کے اوپر پڑتا ہے، اللہ رب العزت اس کے اندر مٹھاس پیدا کر دیتا ہے۔ جب یہی بارش کا قطرہ کسی سانپ کے منہ میں چلا جائے ادھر جناب والا زہر پیدا ہو جاتا ہے۔ یہی سانپ کا قطرہ، یہی بارش کا قطرہ بچھو کے منہ میں چلا جائے ادھر جناب والا زہر بنتا ہے۔ یہی بارش کا قطرہ سپی کے منہ میں چلا جائے اللہ اس کے اندر موتی بنا دیتا ہے، اللہ اس کے اندر موتی بنا دیتا ہے۔ یا العالمین بارش برسانے والا تو اکیلا تو رب ہے، لیکن اس ہر ایک چیز کا انداز کیسے بدل گیا۔ اللہ کریم نے فرمایا ہاں یہ تو اب سوچنا یہ تیرا کام ہے، انداز کیوں بدلا۔ مٹی کے اوپر پڑا تو کیچڑ بنا، پھول کے اوپر پڑی تو خوشبو بنی، پھل کے اوپر پڑی تو مٹھاس بنی، سانپ کے منہ میں چلا گیا تو ادھر جناب والا زہر بنا، بچھو کے منہ میں چلا گیا تو زہر بنا، اور یہ سپی کے منہ میں چلا گیا تو اللہ نے موتی بنا دیا۔ اللہ نے فرمایا یہ بھی جو میں نے بارش برسائی ہے یہ بھی میں نے انصاف سے نہیں عدل سے برسائی ہے، یہ بھی عدل سے ہے۔ ابھی بھی عدل کا معنی کلیئر نہیں ہوا۔ اب میں مزید اپنی بات کو سادہ کرتا ہوں۔ میرے چہرے کے اوپر بھی بال ہیں، سر کے اوپر بھی بال ہیں، یہاں پہ بھی بال ہیں۔ اب یہ دیکھیں سر کے بال بھی کٹوا دیتے ہیں، جسم کے بال بھی کٹوا دیتے ہیں، لیکن یہاں کے بالوں کو کٹواتے ہیں۔ اللہ نے فرمایا یہ بھی میں نے انصاف سے نہیں عدل سے اگائے ہیں۔ کس سے؟ انصاف سے نہیں۔ انصاف کا معنی ہوتا ہے برابر برابر، ایک جیسا، جس کے اندر ذرا بھی کمی واقع نہ ہو۔ ایک بندہ کئی سال اللہ رب العزت کی عبادت کر رہا تھا اور ساتھ ساتھ میں یہ بھی کہتا تھا کہ اے اللہ انصاف کری، اے اللہ انصاف کری، اے اللہ تو انصاف کرنا۔ 70 سال اللہ رب العزت کی عبادت کرتا رہا۔ 70 سالوں کے بعد جب دنیا سے گیا نا تو اللہ کی بارگاہ میں پہنچا تو اللہ نے پوچھا بتا تیرے ساتھ کیا معاملہ کروں۔ اس بندے نے کہا یا العالمین میں تو شروع سے یہی کہتا آیا ہوں کہ یا اللہ تو میرے ساتھ انصاف کرنا، میرے ساتھ انصاف کرنا۔ اللہ نے پوچھا یہ بتا کس کے اوپر تو بیٹھ کے عبادت کیا کرتا تھا؟ وہ بندہ کہتا ہے کہ میں ایک پتھر کے اوپر بیٹھ کے عبادت کیا کرتا تھا۔ اللہ نے پوچھا کتنے سال کی؟ کہتا ہے کہ 70 سالوں تک میں اللہ کی عبادت جو ہے پتھر کے اوپر بیٹھ کے کرتا رہا۔ اللہ نے فرمایا بتا کیسا معاملہ کروں تیرے ساتھ؟ وہ کہتا ہے کہ انصاف کر۔ اللہ نے فرمایا جس پتھر کے اوپر تو 70 سال بیٹھا ہے نا اب اس پتھر کو ذرا اپنے کندھے پہ اٹھا۔ جی انصاف نکال لیتے پھر پتھر سے چوک پھر کندھے تھے۔ 2 منٹ کے لیے رکھا تو چیخیں نکل آئیں، پھر ڈر کے کہتے ہیں اللہ نہ عدل کری نہ انصاف کری بس تو معاف ہی معاف کری، نہ تو عدل کری نہ انصاف کری بس تو مجھے معاف ہی معاف کری۔ تو میں بات کر رہا ہوں ابھی بھی بات کلیئر نہیں۔ یا العالمین یہ جو بندے بیٹھے ہیں یہ ان کو